हेलो व्यूअर, एम्मा ही और आपको आपके अपने चैनल टेररिडरेशन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर, मई का महीना स्टार्ट होने जा रहा है, काफ़ी सारी प्लानिटरी पोजीशन चेंज होने वाली है और हमने डिटेल रीडिंग लेके आए हैं 5 ऐसे बुरुज के बारे में जिनको के मई का महीना बहुत जो है फ़ायदेमंद रहेगा, उनके काम के हवाले से, करियर के हवाले से। इसके साथ साथ व्यूअर, बहुत सारी प्लानिटरी पोजीशन चेंज होने की वजह से आप लोगों के सफरी मामलात में भी काफ़ी आसानियाँ होंगी। और ये जो प्लानिटरी पोजीशन होती है जैसे जैसे चेंज होती है इंसान की ज़िंदगी पर इसके असरात आते हैं। ऐसे ही व्यूअर, हम 5 ऐसे बुरुज के बारे में बताने जा रहे हैं जिनको कि मई का महीना जो है बहुत बहुत फ़ायदे में रहेगा। वो बुरुज जो हैं इकनॉमिकली तौर पे, इसके साथ साथ समाजी तल्लुकात में और सफ़र के हवाले से, बिज़नेस के हवाले से तरक्की करने जा रहे हैं। तो व्यूअर, इस डिटेल रीडिंग करने से पहले आपसे गुजारिश है मेरे चैनल को लाइक करने, सब्सक्राइब करने और शेयर भी कीजिएगा। इसके साथ साथ व्यूअर, अगर किसी ने कोई प्लानिटरी पोजीशन के बारे में पूछना हो, कोई एस्ट्रोलॉजी क्वेश्चन हो, कोई पमिस्ट्री से रिलेटेड या ख्वाबों की तबीर के बारे में पूछना हो, तो आप हमें कमेंट्स में अपना नेम एंड डेट ऑफ बर्थ के साथ जो है क्वेश्चन भेजें, हम ट्राई करेंगे आपको आंसर देने की। तो चलिए शुरू करते हैं व्यूअर। सबसे पहला जो बुर्ज है, बुर्ज हमल है, बुर्ज जो एरीज है। तो व्यूअर, एरीज वालों के लिए मई का महीना जो है कमाल का होने वाला है। यानी कि व्यूअर, एरीज वाले लोग जो हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने पिछले काफ़ी दिनों से प्रॉब्लम्स देखी हैं। इवन व्यूअर, लास्ट ईयर से कुछ एरीज ऐसे हैं जिनकी के फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब हो रही है। कुछ लोग जो हैं जॉबलेस हैं, कुछ आउट ऑफ कंट्री से आए हैं, कुछ जाना चाहते हैं। तो व्यूअर, आहिस्ता आहिस्ता से इनकी प्लानिटरी पोजीशन जो है सेट होने जा रही है और मई में जो है इनको और ज़्यादा फ़ायदे होंगे। 4 मई की जो प्लानिटरी पोजीशन है, इसके बाद से एरीज वालों के लिए वक्त जो है, जैसे जैसे वक्त गुजरेगा अच्छा वक्त आना स्टार्ट हो जाएगा। अगर बहुत सारे लोगों को साढ़े सती का भी सामना है, कुछ लोगों को सैटर्न की, कुछ लोगों को वीनस की रेट्रोग्रेशन का भी सामना रहा है। लेकिन व्यूअर, मई में जो प्लानिटरी पोजीशन 4 मई को चेंज हो रही है और 5 मई को जो है आपके लिए अच्छी एनर्जी बन रही है, उस वजह से व्यूअर सबसे पहले फर्स्ट हाउस में तब्दीलियाँ आएंगी। ये एरीज वाले जो हैं इनकी लाइफ काफ़ी बिजी हो जाएगी, यानी कि काम काज जो है ज़्यादा होने शुरू हो जाएंगे। इसके साथ साथ इज़्ज़त में इजाफा होगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। और ऐसे एरीज जिनको के जॉब नहीं मिल रही थी या लोगों की वजह से तंगी है, मुकदमात का सामना है, या व्यूअर कुछ साढ़े सती के असरात की वजह से टेंशन है, एग्जाइटी है, ये सारी दूर होने वाली है। प्लानिटरी पोजीशन बहुत कमाल की होने वाली है। फिर व्यूअर, एरीज वाले में से अक्सर ऐसे हैं जॉब करना चाहते हैं, कोई काम कारोबार शुरू करना चाहते हैं, कोई अपनी शॉप वगैरह बनाना चाहते हैं। ऐसे पजल हुए हैं कि फ़ैसले करने में मुश्किलात आ रही थी। तो व्यूअर, ऐसे अब आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा, लोगों से तावन भी रहेगा और आप ऐसे काम कर सकेंगे जिनके लिए आपने तैयारी की हुई है। और जो आप लोग कोई शॉप वगैरह खोलना चाहते हैं, कोई नए कारोबार में आना चाहते हैं, कोई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है उसे ज्वाइनिंग करना चाहते हैं, आउट ऑफ कंट्री जाना चाहते हैं, इन मामलात को तय करने में जो मरीख की जो एनर्जी है बहुत साथ देगी और ऐसे में आप अहम फैसले भी कर सकते हैं। और बहुत सी एरीज खवातीन ऐसी हैं, बॉयज़ ऐसे हैं जो व्यूअर टेंशन और एग्जाइटी की वजह से अपनी ज़ाहरी हालत और ड्रेस वगैरह और ये व्यूअर रहना सहना और बहुत सी अच्छी आदत छोड़ चुके हैं। तो व्यूअर, अब जो आपको फर्स्ट हाउस में सन की एनर्जी मिल रही है, इसके साथ साथ 6th हाउस में पैसे के मामलात में बेहतरी हो रही है, उस वजह से आप अपने आप पे ध्यान देंगे, अपनी हालत को कदरे बेहतर करने की तरफ आएंगे। इसके साथ साथ जो एनर्जी मिल रही है वो आपके काम कारोबार को बेहतर करेगी। एरीज के व्यूअर, ज़ाती लाइफ में काफ़ी चेंज आएगा। यानी कि अगर आप लोगों की लड़ाई झगड़ा था या व्यूअर टेंशन थी, एग्जाइटी थी, कोई मुकदमात वगैरह, ये दूर हो सकते हैं, पॉजिटिव चेंज होगा। ऐसे में बहुत सारे लोगों की जॉब लग सकती है, बहुत सारे लोगों को बाहर का वीज़ा लग सकता है, कुछ को सपोर्ट मिल सकती है बिज़नेस करने के लिए, क्योंकि ये इकनॉमिकली तौर पे जो चेंज है ये आपको पैसों से रिलेटेड मामलों में काफ़ी हेल्प देने वाला है। पैसे से रिलेटेड मामलात में तेज़ी आ जाएगी। कहीं से अगर आपने लोन लिया है
لینا چاہتے ہیں، کسی سے مدد لینا چاہتے ہیں، وہ مل سکتی ہے۔ شادی کے حوالے سے ایریز کی بات کی جائے تو شادی کے لیے بھی کافی اچھا ٹائم ہے، اچھے رشتے مل سکتے ہیں۔ یہ جو مریخ کی ریٹروگریشن رہی ہے اس وجہ سے رشتے میں مشکلات آ رہی تھیں، اب جو ہے 4 مئی کے بعد سے لے کر 18 مئی تک جو ہے رشتوں میں جو بہتری آئے گی۔ وینس اچھا ہونے سے آپ لوگوں کے اگر پہلے سے کوئی خراب تعلقات چل رہے ہیں وہ بھی صحیح ہو جائیں گے۔ کافی عرصہ دراز سے اگر آپ کے خاندان میں کوئی جھگڑے تھے وہ سولو ہو سکتے ہیں، رشتوں پہ اچھے اثرات آئیں گے۔ ایسے میں بھی کچھ لڑکیاں لڑکے ایسے ہیں جو رشتہ کرنا چاہ رہے تھے، اچھے رشتے نہیں تھے مل رہے، اچھے رشتے ملنے کے چانس ہیں، شادی کے چانس ہیں۔ اور ایسے افراد جو کہ دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ایریز والوں کو سیکنڈ میرج کے لیے بہت سٹرگل کرنا پڑتی ہے، کیونکہ پلانٹی پوزیشن اس طرح کی بن جاتی ہے کہ کبھی کبھی ہی ان کی ہیلپ میں آتی ہے۔ تو بھی یہ 18 مئی کے بعد سے ایسے افراد جو دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے چانسز ہوں گے، رشتے آ سکتے ہیں، کہیں سے پرپوزل آ سکتا ہے۔ تو آپ اگر شادی کرنا چاہتے ہیں، سیکنڈ میرج کرنا چاہتے ہیں، تو مئی کا مہینہ 18 مئی کے بعد سے آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اور یہ سچویشن جو ہے وینس کی کوئی تقریباً 2-2.5 ماہ بالکل بہتر ہے۔ ایسے میں وہ افراد جو سنگل پیرنٹس ہیں، شادی کرنا چاہتے ہیں، دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے اچھے رشتے ملنے کی بہت بہت امید ہے۔ اور ویور مئی کا مہینہ جو ہے اس جو ایریز کے لیے اور زیادہ بہتر ہونے والا ہے وہ ہے سفری معاملات میں بہتری آنے کے سبب جو ہے یہ آپ لوگوں کے لیے اور ارننگ کے ذریعے لے کے آئے گا۔ کچھ لوگوں کو آؤٹ آف کنٹری سے جاب آفر آ سکتی ہے، ویزے مل سکتے ہیں، پھر ویور یہ آرڈرز وغیرہ مل سکتے ہیں۔ اور ایسے افراد جو کافی عرصے سے اپنی فیملی سے دور ہیں، آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں، دور دراز کے سفر کرنا چاہتے ہیں، یہ سارے سفر فائدے مند رہیں گے۔ کافی سارے جو ہے پلوٹو کے اثرات ہیں، اس وجہ سے اب جو ہے مئی کے مہینے میں آپ کے سفری معاملات اچھے ہیں۔ کچھ لوگ ایریز والے ایسے ہیں بزنس کرتے ہیں، شیمٹ بھیجی ہوئی ہے وہ ڈلیور نہیں ہو رہی تھی، ایسے ہوئی آؤٹ آف کنٹری سے ریلیٹڈ معاملات جو ہیں وہ سولو ہو سکتے ہیں۔ اور مئی کا مہینہ آپ لوگوں کے لیے ایک امید ثابت ہوگا، کیونکہ آپ لوگوں کو کافی ٹینشن آ رہی تھی، کافی پریشانی تھی، سورج گرہن، چاند گرہن، اس کے بعد جو ریٹروگریشن ہے اس کے اثرات، لیکن مئی کا مہینہ 4 مئی، 5 مئی، اس کے بعد 18 مئی، اس کے بعد 21 مئی کو کافی اچھا جو ہے آپ کا وقت گزرنے والا ہے۔ پلانٹری پوزیشن جیسے جیسے ہوتی جائے گی آپ کی زندگی میں آسانیاں آتی جائیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یا اللہ یا رحمان کا ورد لازمی کرنا ہے، چاہے 21 بار کریں، چاہے 121 بار کریں، آپ کے لیے بہت بہتر رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں، دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔ ہم مئی کے مہینے کے لکی بروج کے بارے میں بات کر رہے ہیں، ایسے 5 بروج کے بارے میں جن کو قدرت جو ہے بہت مالا مال کرنے والی ہے، اچھی پوزیشن ہونے والی ہے۔ ان میں دوسرے نمبر پہ برج ٹارس آتا ہے، تیسرے نمبر پہ برج جوزا آتا ہے۔ اور برج جوزا اور برج ٹارس جو ہیں یہ جو جمنائی ہیں، ان لوگوں کو ایک جیسی انرجی لگے گی، اس لیے ہم جو ہے ویڈیو کو شارٹ کرنے کے چکر میں آپ کو ڈیٹیل میں بتاتے ہیں کہ برج ثور اور برج جمنائی جو ہیں ان کے لیے مئی کا مہینہ کیسا رہنے والا ہے۔ مئی کے مہینے میں سن، یورینس اور جوپیٹر کی بہت اچھی انرجی لگ رہی ہے، اس وجہ سے برج جوزا سے ریلیٹڈ افراد، برج ٹارس سے ریلیٹڈ افراد میں سٹیمنا پیدا ہوگا۔ آپ لوگوں کو مشکلات سے نکلنے میں آسانیاں ہوں گی، کیونکہ یہ دونوں برج ایسے ہیں یہ ساتھ ساتھ ہوتے ہیں، اس لیے ان کے اثرات بھی سیم ہی ہوتے ہیں۔ تو کافی ساری مشکلات آ رہی تھی، گھریلو پرابلمز آ رہی تھی، اس کے ساتھ ساتھ ذمہ داریاں کافی زیادہ آ گئی ہیں۔ اور اس وجہ سے یہ ٹارین اور یہ جو جمنائی والے ہیں بہت زیادہ نفسیاتی طور پہ دباؤ کا شکار ہیں۔ تو 4 مئی کو جو جوپیٹر اور وینس اور سن جو کنڈیشن بنانے جا رہا ہے وہ آپ کے بہت سارے مسائل حل ہونے والے ہیں، ڈپریشن دور ہوگی، انگزائٹی دور ہوگی، صحت سے ریلیٹڈ معاملات میں خوشخبریاں ملیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایسے افراد جو کافی عرصے سے اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اولاد کی وش کرتے ہیں، اولاد نہیں ہو رہی، ان کے لیے بھی مسائل حل ہو سکیں گے۔ پھر یہ جو اس کا دوسرا بڑا فائدہ ہوگا برج جمنائی اور برج ٹارین کو،
وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کے رکے ہوئے کام ہو جائیں گے، خاندانی مسائل حل ہوں گے، ازواجی تعلقات میں بہتری آئیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور آپ لوگوں کے لوگوں سے کانٹیکٹ جو ہیں وہ بھی کافی حد تک ڈسٹرب ہوئے ہیں۔ یہ جو مرکری کی رجحت ہوتی ہے، جب ویور ایسا ہوتا ہے آپ لوگوں کی موڈ سوئنگ ہوتے ہیں، اس وجہ سے کچھ لوگوں سے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں، کچھ ویور سستی آ جاتی ہے، کاہلی آ جاتی ہے، اور موسٹلی ٹارین افراد جو ہیں بہت ہی یہ تقریباً یہ 2-2.5 سال سے لائف تو ان کی اچھی چل رہی ہے، بزنس بھی، لیکن یہ خود جو ہے سستی کا شکار ہوتے جا رہے تھے۔ تو وہی جیسے ہی اب سن، وینس اور جوپیٹر اچھا ہوتا ہے، جیسے ہی جوپیٹر اچھا ہوتا ہے، جوزا اور یہ جو ٹارین ہوتے ہیں یہ کام کی طرف اور پیسے کمانے کی طرف لگ جاتے ہیں۔ ایسے میں اگر مئی کا مہینہ اکنامیکلی طور پہ بہت فٹ فیٹ رہنے والا ہے، یعنی کہ آپ کو بہت اچھی جاب اپرچونٹیز مل سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کام کاج میں جو ہے بہتریاں نظر آئیں گی۔ اگر آپ اپنا کاروبار کھولنا چاہتے ہیں اس میں آسانیاں ہوں گی، کاروبار کو ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں اس میں آسانیاں ہوں گی۔ پھر ویور یہ جمنائی اور ٹارین لوگ ایسے ہوتے ہیں، کافی سارے کام ان کے دوسرے لوگوں سے وابستہ ہوتے ہیں، یعنی کہ اکثر یہ لوگ بزنس کرتے ہیں، اکثر زرعی اجناس کا کام کرتے ہیں، اکثر پراپرٹی سے ریلیٹڈ کام کرتے ہیں۔ تو ایسے میں وہ افراد جو کمبینیشن میں کام کرتے ہیں، کچھ ویور ٹیم لیڈر کی ٹائپ پر کام کرتے ہیں، کچھ انجینئر ہیں، ڈاکٹر ہیں، کچھ ویور ایسے ہیں جو کہ اپنے ادارے چلاتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو جو ہے اچھی گائیڈ لائن مل سکتے ہیں۔ کچھ لوگ ویور جمنائی اور ٹارین میں ایسے بھی ہو سکتے ہیں جن کا سن سائن جو ہے برتھ چارٹ میں بہتر ہوگا۔ ایسے میں ویور کچھ لوگ جو ہیں ہٹ ہو جاتے ہیں، نیم فیم ہو جاتا ہے، اور کچھ لوگوں کو جو ہے ان کے دولت کے گھر میں جو ہے کافی کامیابیاں ملتی ہیں، یعنی کہ اچانک دولت مل جاتی ہے، اچانک جو ہے کاروباری ذریعے بن جاتے ہیں، اچانک کوئی بڑی بزنس ڈیل ہونے کی وجہ سے انکم آ جاتی ہے۔ تو ایسے میں ویور مئی کا مہینہ جو ہے 4 مئی، 18 مئی اور 21 مئی یہ جو تینوں پوزیشنیں بن رہی ہیں، یہ برج جوزا، برج جمنائی، یہ جو ہے ٹورین، برج سور والوں کے لیے بہترین بن رہی ہے، نہ صرف پیسے کے معاملات میں بلکہ تعلقات کے حوالے سے بھی۔ اور اگر شادی کی بات کی جائے تو ویور شادی کے لیے بہت سارے لوگ جو ہیں مرضی کی شادی کرنا چاہتے ہیں، لو افیئر میں ہیں، ریلیشن شپ میں ہیں اور پرپوز کرنا چاہتے ہیں۔ 18 مئی کے بعد سے آپ کے لیے شادیوں کے لیے، پرپوز کرنے کے لیے، رشتے ڈھونڈنے کے لیے بہتر وقت شروع ہوگا۔ تو ایسے میں اگر آپ لوگوں نے مئی کے مہینے میں جو اپنی پیسے کے معاملات ہیں، جو اپنے ریلیشن شپ کے ہیں، تعلقات کے معاملات ہیں، وہ بہتر کرنے ہیں، کیونکہ آپ کے سفر کے آنے میں، ریلیشن کے آنے میں، کریئر کے آنے میں یہ 3-4 جو ہے آپ کے مین چیزیں ہیں، ان میں جوپیٹر کی اچھی انرجی لگ رہی ہے، وینس کی لگ رہی ہے، اس وجہ سے آپ دولت کما سکتے ہیں، کوئی دوستی بنا سکتے ہیں، کوئی ادارہ کھول سکتے ہیں، یعنی کہ تعلقات میں بہتری آنے کی وجہ سے ایسے کام بھی کر سکتے ہیں جہاں سے آپ کو لوگوں کو گائیڈ کر کے پیسہ آ سکے، یا ویور کچھ ٹیم ورک کر کے پیسہ آ سکے۔ تو مئی کا مہینہ ویور بیسیکلی آپ لوگوں کی فائنینشیل کنڈیشن کو بہتر کرنے کے لیے ون ہونے جا رہا ہے۔ تو ویور ایسے میں آپ نے دعائیں بھی کرنی ہے، دعاؤں میں ہم بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔ ویور ہم بات کر رہے ہیں 5 بروج کی جو کہ مئی کے مہینے میں بہت ہی زیادہ فائدے میں رہیں گے، اور اب جو ہے سیکنڈ میں 3 بروج جو ہیں ورگو، اس کے ساتھ ساتھ برج لیبرا اور اس کے ساتھ برج سرطان، یہ جو 3 برج ہیں ان پہ قدرت بہت مہربان ہو چکی ہے۔ اور ویور ایسے میں یہ جو انرجی بن رہی ہے یہ ایکول ہی ان لوگوں کو ملے گی، اور ایسے میں ویور اگر یہ تھوڑی سی احتیاط کریں یا کچھ اپنے فیوچر کا سوچیں یا کچھ اپنے جو ہے کاروبار کے بارے میں دیکھیں تو آپ لوگوں کو مئی کا مہینہ بہت فائدے دینے جا رہا ہے۔ ویور برج سرطان، برج ورگو اور برج لیبرا جو ہیں ان پہ اچھی انرجی پڑ رہی ہے، اور یہ مئی کے لکی برج ہیں جن پہ بہت اچھی پلانٹری پوزیشن آ رہی ہے۔ وینس کی اچھی پوزیشن ہے، جوپیٹر کی اچھی پوزیشن ہے، اس کے ساتھ ساتھ سن کی اچھی پوزیشن ہے، اور اس وجہ سے ویور آپ لوگوں کے کریئر کے حوالے سے بہتریاں آ رہی ہیں۔
ऐसे में व्यूअर आपके काम काज में बेहतरी आएगी। जॉब से रिलेटेड लोगों को जॉब में सुकून मिल सकता है, लड़ाई झगड़े का माहौल ख़त्म हो सकता है। इसके साथ साथ व्यूअर बहुत सारे ऐसे अफराद हैं जो कि विरगो से तल्लुक़ रखते हैं, बिजनेस में व्यूअर टॉप करना चाहते हैं, कॉम्पिटिटर को हराना चाहते हैं। ऐसे ही व्यूअर ये जो लिब्रा वाले हैं इनके भी कॉम्पिटिटर हैं, इनको भी काफ़ी मुश्किलात का सामना है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि इनसे हाँ की दुश्मनी रखते हैं। तो व्यूअर ये जो एनर्जी लग रही है ये बुर्ज सरतान, बुर्ज विरगो, बुर्ज मिज़ान, आप लोगों के दुश्मनों को जो है मुंह की खानी पड़ सकती है, क्योंकि जुपिटर जब अच्छा होता है तो आपके खिलाफ साजिशें करने वाले जो होते हैं वो नाकाम होते हैं और आपको मौका देती है कुदरत, आप लोग जो हैं अपने काम कारोबार को बढ़ा सकें, जॉब में बेहतरी लेके आ सकें, सफ़र के मामलात को अच्छे कर सकें। तो ऐसे में व्यूअर जो लोग जो हैं विरगो वाले जो हैं, लिब्रा वाले या व्यूअर बुर्ज सरतान से रिलेटेड हैं, कैंसर से रिलेटेड हैं, उन लोगों का अगर ज़मीनी काम से ज़मीन से रिलेटेड काम है, कोई कोई ज़राई आमदन है का ज़रिया है, या व्यूअर प्रॉपर्टी की सेल परचेज़ का काम है, या व्यूअर कुछ ऐसा कि जो जैसे कोई कंस्ट्रक्शन का काम हो गया, कोई किसान वगैरह हो गया, या कोई आप रेंटल प्रॉपर्टी लेते हैं, रेंट आउट करते हैं, या कोई मकान बना के सेल करते हैं, ज़मीन से रिलेटेड मामलात आपको बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदे दे सकते हैं। ऐसे में वो अफराद जो घर बना के बेचते हैं, या व्यूअर घर की जो है कंस्ट्रक्शन कंपनीज है, या व्यूअर कुछ लेबर से तल्लुक़ रखते हैं लोग, तो ऐसे में आप लोगों के काम कारोबार तेज़ हो सकते हैं। और ऐसे अफराद जो मार्केटिंग करते हैं फूड आइटम की, या रेस्टोरेंट के मालिक हैं, या ज़मीन से रिलेटेड मामला जैसे विवर सब्जियां हो गई, मंडी का काम हो गया, रेस्टोरेंट का काम हो गया, होटलिंग हो गई, तो ऐसे में जो लोग ये काम करते हैं मई के महीने में इनकी चांदी होने वाली है। जुपिटर जो है आपकी बहुत सारी आमदन जो है बढ़ा सकता है। अगर आपने स्टॉक जमा किए हुए हैं अच्छी प्राइस पे बिक सकते हैं। और व्यूअर ये जो 4 मई को प्लानिटरी पोजीशन बन रही है, इसके असरात की वजह से आपके मई के स्टार्ट में ही सफरी मामलात बेहतर हो जाएंगे। इसकी वजह से व्यूअर तीनों बुर्ज ऐसे लकी होंगे कि अगर ये बाहर जाने की विश रखते हैं वो पूरी हो सकती है, हज उम्रा की विश पूरी हो सकती है। इसके साथ साथ अगर आपके इमिग्रेशन से रिलेटेड मसाइल हैं, कहीं से आपको वीज़े की उम्मीद नहीं थी, या वीज़ा अप्लाई किया है और रिजेक्शन का सामना है, वो चीज़ें सॉल्व हो सकती हैं, क्योंकि कुदरत की तरफ से एक आपके करियर के हवाले से, इनकम के हवाले से, दूसरा आप लोगों के सफ़र के हवाले से, और तीसरा जो है व्यूअर ऐसे अफराद के लिए बेहतरी होने जा रही है जो कि किसी की कैद बंद में हैं, या कोई मुकदमात में फंसे हैं, या लीगल इशू में मुश्किलात का सामना है। क्योंकि जुपिटर वीनस और जो सन है जब कॉम्बिनेशन बनाते हैं तो ऐसे में व्यूअर जो करीबी प्लैनेट होते हैं उन पे अच्छे असरात आने की वजह से उनके जो लड़ाई झगड़े के मामला है वो दूर हो सकते हैं, मुकदमात में बेहतरी आ सकती है, क्योंकि जुपिटर वीनस जो है आपसी तल्लुकात को भी बेहतर करते हैं। तो ऐसे में आप लोगों के मुकदमात से जान छूट सकती है। अगर कोई किसी को जेल वगैरह हुई है, सज़ा वगैरह हुई है, उसमें कमी हो सकती है। हो सकता है आप लोगों की मामलात बेहतर होने की वजह से सज़ा ख़त्म हो सकती है। और ये मई का महीना बहुत ही आप लोगों के लिए लकी होने जा रहा है, इस वजह से कि अच्छी प्लानिटरी पोजीशन है और करियर के हवाले से बेहतरी है। उसके साथ साथ आपकी इकनॉमिकली कंडीशन में बेहतरी आएगी। इसके साथ साथ व्यूअर आपके तल्लुकात के खाने में बेहतरी आएंगी और किस्मत का साथ रहेगा। तो व्यूअर ऐसे में आपने दुआएं भी करनी है, दुआओं में हमें भी याद रखना है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़।